बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सुब्हानल्लज़ी सख्खर लना हाज़ा व मा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त मैं बुनेर में मौजूद हूँ। चंद दिन पहले क्लाउड बर्स्ट की वजह से यहाँ जो तबाही मची थी, उनमें से सबसे ज़्यादा जो इलाका मुतासिर हुआ था वो है बिशवानी एरिया, जो कि सोशल मीडिया पे उसके मनाजिर भी बहुत ज़्यादा वायरल हैं। तो मैं भी आज यहाँ पे आया हूँ ताकि यहाँ के मुकम्मल मनाजिर जो है, जो हक़ाइक़ हैं यहाँ के, जो लोग यहाँ पे मुतासिर हुए हैं, तो वो सारा आप लोगों को इस व्लॉग में मैं दिखाऊंगा, तो मेरे साथ रहिए। माशाल्लाह यहाँ पर भी फ्लड रिलीफ कैंप कायम हुआ है, जहाँ पे काफ़ी सारे लोग जमा हैं और कुछ चीज़ें यहाँ पे बांटी जा रही है। ये सामने सारे लोग बैठे हुए हैं। ये है बिशौनी की गलियाँ, जहाँ पर आज गम का समा है। कोई दौर ऐसा भी इस पे गुज़रा है, बल्कि कुछ दिन पहले यहाँ पे बच्चे, बूढ़े, जवान सब घूमा करते थे, हंसते थे, खेलते थे, मुस्कुराते थे। लेकिन आज बिल्कुल सुनसान पड़े हैं। किसी बच्चे की आवाज़ यहाँ सुनाई नहीं दे रही, बिल्कुल वीरान पड़े हैं। इस गली में थोड़े बहुत लोग दिखाई दे रहे हैं, बच्चे, शोर भी है। यहाँ एक दुकान है, वो भी खुली है, लेकिन अगली गली में कुछ भी नहीं है, सिर्फ पत्थर, रेत, ये चीज़ें पड़ी। यहाँ पर मुख्तलिफ पार्टीज़ आ रहे हैं और इसी तरह रिफाई इदारे रिलीफ पैकेजेस ला रहे हैं, और बच्चे भी यहाँ पे घूम रहे हैं, वो उनसे उसूल कर रहे हैं। ये है बिशवानी, जहाँ पे बहुत ज़्यादा तबाही हुई है, क्योंकि यहाँ पे मुकम्मल आबादी थी और पानी का नामो निशान तक नहीं था। इस वजह से लोग बिला खौफ यहाँ पे तामीरात किया करते थे। लेकिन अल्लाह का करना था कि ऊपर से क्लाउड बर्स्ट हुआ, और ये भी वही पहाड़ है जो उस तरफ पे कदर नगर है, तो उस तरफ पे भी पानी गया और इस तरफ पे भी काफ़ी जगहों पे जो है वो क्लाउड बर्स्ट गिरा। तो ये इलाका भी उसमें काफ़ी ज़्यादा बह गया और बहुत सारे मकानात और बहुत सारे लोग। अभी मैंने बंदे से पूछा तो उसने कहा तकरीबन हमारे इस गांव के 83 बंदे इसमें शहीद हो गए हैं। यहाँ एक घर जो कि बिल्कुल दरमियान में है, और इसके ऊपर छत पे हमें नज़र आ रहा है कि पानी के आसार हैं। तो इसका मतलब है ये सैलाब इतना शदीद था कि 3 मंजिला इमारत तक ही पहुंचने वाला था। यही वजह है कि यहाँ पर तबाही बहुत ज़्यादा मची है। एक तो यहाँ पे मुकम्मल घर बने हुए थे और अभी वो सारे उसमें बह गए, क्योंकि यहाँ पे पानी के लिए कोई गुज़रगाह नहीं था, और अभी क्लाउड बर्स्ट के बाद से ये पानी यहाँ पर जारी हो गया है। हर चीज़ यहाँ पे बिखरी पड़ी है और लोग भी कोई दिखाई नहीं दे रहा, जैसे कि वो लोग किसी और जगह पे मुंतकिल हो गए हों। कहते हैं कि यहाँ सामने पहाड़ी पे क्लाउड बर्स्ट हुआ और आनन फानन पानी यहाँ आ पहुँचा, अपने साथ ढेर सारे पत्थर, मट्टी, सब कुछ ले आया और इस पूरे गांव को दबा दिया और सारा गांव ख़त्म हो गया। बिल्कुल गांव के वस्त में ये सैलाब आया है और पूरे गांव को बर्बाद कर गया। लेकिन माशाल्लाह यहाँ के बाहिम्मत लोग अब भी अपने मदद आप भी काम कर रहे हैं, और जो यहाँ पे तंजीमें हैं वो भी काम में लगे हुए हैं और खिदमत कर रहे हैं। अब भी वो बंदे को देखो, खुद ब खुद मट्टी निकाल रहा है अपने घर से। हुकुम दगा दे अलखिदमत वाला सही تاسره بایله بی کولی سنو میو
حفیظ الله ستا نوم څه دی؟ جینۍ نوم توبه دی، هلک نوم حفیظ الله، هغه میلاو شوی دی، جینۍ نه ده میلاو شوې. ستا نوم څه دی؟ वासिम वासिफ। तो अल्लाह से मैं मिला, इससे पहले इसका छोटा भाई था, इनके चचा का घर था यहाँ पर। एक तो इनका अपना घर भी काफ़ी मुतासिर हुआ है, आप देखें। और यहाँ पे इनके चचा का घर था ये, जिससे 6 अफराद शहीद हुए इस हादसे में। और जो छोटी बच्ची थी तूबा, वो अभी तक ना मिल सकी, शायद वो यहाँ पे दब गई है। बस यही सबसे दर्दनाक वाक़या है यहाँ का कि 5-6 अफराद ऐसे हैं जो अभी तक मिल न सके। ये दरमियानी आबादी, इसके उस साइड से भी पानी आया था, लेकिन वहाँ से साफ़ पानी था, मतलब साफ़ी पानी, और उसमें इतना ज़्यादा पत्थर नहीं थे। और इस तरफ पे ये पत्थर वगैरह ही चीज़ें ज़्यादा आ गए, तो उस तरफ से भी इस आबादी को घेरा था और इस तरफ से भी। इनके सिर्फ छतें नज़र आ रहे थे, पानी का फ्लो बहुत तेज़ था, तो इस साइड को ज़्यादा मुतासिर किया। और वहाँ पे कच्चे मकानात थे जो कि बच गए। ना चे घर न बकतले संग बो घर न बस चलो खादे दे ओबो दोड़ो तरफुन ता दगो ونه وی او دلته مینز باندې آبادی نه و خالصه. अच्छा नाज़रीन, इस बच्चे का कहना है कि पहले अगर आप इसका नज़ारा करते तो वो ये था कि पानी के इस तरफ पे भी दरख्त थे, उस तरफ पे भी दरख्त थे और साइडों पे आबादी। लेकिन इस थोड़े से पानी ने वो तबाही मचा दी कि उस तरफ के मकानात भी बर्बाद कर गए और इस तरफ के भी। और यहाँ पे तो किसी दरख्त का कोई पता नहीं चल रहा कि उनके आसार तक भी यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहे हैं। 15 अगस्त باندې کوم دا واقع شوې ده جی یو افسوسناکه واقعه ده او په ټول وطن باندې وسم د اوبره خوري دي نه مخکې ملګری د دې ټول غمخوارو سره مدد کوي. خو چې کله دا واقع وشو نو دا هغه وخت الحمدلله خدمت برسر بیکار ده. ټول ملګری نه دي کې ضرورت نشته او ډیر شه ملګری دی واځي دا نه دي ټول وطن کې چې څومره نه دیله وسه. خو دا هم ده کنه چې بارو بار دا هم مشهوره ده چې کوم متاثره خلق نه دی هغه هم ځان پیش کوي مخې ترازی، او چې کوم اصل مستحقین دی هغه ته حق نه رسی کنه. نو تاسو د ادارو کې د ټول نه مس پوینټ دا دی چې دا کم ملګری د دې علاقې دي، د دې باشندگان دي، د دوی د دې کلی نه د مړو نه د ژوندونه یا چې کم مس پرسن دي دا ټول نه دا به خبر دی د دې ټول نه بالکل. لکه مخکې تاسو دا ډیټا جمع کړ د ځان سره د دې علاقې زموږ سره چې کم زموږ نمائندگان دي د خدمت نو دا ټول په سرپرستۍ کې دا ډیټا جمع شوې ده. کور ته د هغې په قلاره باندې رسایي کېږي او د چا چې څونه مسایل دي او مشکلات دي هغه مخکې په وړاندې ځي ملګري په هغې باندې تبصره. او تاسو دې لپاره صرف تاسو د خوراک تنظیم کوئ یا ورسره د کورونو هم مخکته چې دی نو تاسو وکته صوبۍ کې پرون چې زموږ ملګري کوم 15 کسان هغې نایانو په جام د هغو چې کوم سامان هغه ټول تښتېدل او ورک شو نو هغه سامان واپس دوی له ورکړو نوی او په دوباره مطلب هغه له دوباره کاروبار چې هغه ورته سټارټ هغه ملګرو سره خدمت او دلته زموږ دلته کې میډیکل سٹور دی، زموږ سره خپل ډاکټران دي، دا زموږ ملګري اوس راغلي وو هغه روټۍ تقسیموي په کم دا درې ټیمه چې کم د روټۍ ترتیب دی په دې کې کوشش کوي چې کم ملګرو ته رسایي کوي په هغه طریقه کار باندې هغه رسایي کوي. دغه شانتي چې کم ملګري دي د هغو کورونو کې دغه نسخوالې جمع شوې کاڼې دي یا نور څیزونه دي نو په هغې ملګرو کې کوشش کوي په نمبروال باندې صفایي کوي. هر یو کس د ورځي چې صفایي وکړي چې کومو کسان ته څونه پورې د هغو نه رسایي کېږي بغیر د سرکاري دغه نه نو هغو ټول له کوشش کوي. الله تعالی رب العالمین دې تاسو ته هم جزای خیر درکړي او الله تعالی دې موږ د عبرت مقام جوړ کړي. دا ستاسو دا ستړی دې الله تعالی قبول کړي، زموږ دا راتلل دې الله قبول کړي او قول هذا. तकरीबन मेरा यहाँ पे 1-2 घंटे होने वाले हैं कि बहुत सारे लोग रिफाही एतबार से यहाँ पे आ जाते हैं, रज़ाकाराना तौर पे यहाँ पे लोगों की खिदमत करते हैं। कोई उनको खाना दे देते हैं और कोई नकदी भी उनको हवाला कर देते हैं। और जिस तरह के अभी अलखिदमत वालों ने भी मुझे बताया कि हमारे पास इनका पूरा डेटा मौजूद है और उसी के मुताबिक हम अपना काम जारी रखे हुए हैं।
وعلیکم دکانونو کې لاندې ستاسو دکانونه ودلته زمونږ دکان نه هو اسی زه کته کوشم د دکان کې ولاړم دکان دا ور کې نه ولاړم جی هغه کې ولاړم ها د دې کور چې کوم کس ته هغه شهید شه دی پکې زمونږ سره دلته ولاړو د دکانونو کې جی ما ورته مې د څه خېجو زمونږ بلې کور باندې هغه ځکه لار ورسې ها دا سره هغه چې دلته کې راغله پته نه چې دې کې څه شي دا چې د پاتې دا زمونږ کورونه سره راغله دی خاصه سو کورونه هم داسې دا وبا شانته راغلي دا دې کنه دا چې کوم دې بغیر راغلي په دې راغلي جی اللہ دی تفصیل صبر راکی دے دینے عمل بدل. بس میرے دوستو یہاں پہ تو تقریباً ہم نے 1-2 گھنٹے لگا لیے اور کافی لوگوں کے ساتھ ہم ملے، لیکن وہ جو متاثرہ خاندان تھے جن کے پیارے جو ہے وہ اس سیلاب میں چل بسے تو ان سے ملاقات نہ ہو سکی. وہ اکثر تو یہ اپنے رشتہ داروں کے گھروں میں ہیں لیکن یہاں پر کوئی دکھائی نہیں دیتا، اور جو لوگ جن سے ہم ملے ہیں تو وہ زیادہ تر دوسروں کا کہتے ہیں کہ ان میں جو ہے فوتگیاں ہوئی ہے، اور باقی گھر تو اکثر جو ہے یہاں پہ متاثر ہوئے ہیں، اور جو کچھ گھر تو ایسے ہے کہ وہ بالکل ملیا مٹ ہو گئے. یہ بھی ایک گھر کا دروازہ ہے، مین گیٹ ہے، اور اس طرف پہ کوئی گھر نہیں ہے، صرف دروازہ اور صرف مین گیٹ جو ہے وہ بچ گیا ہے. یہاں پہ بھی چھوٹے بچے اور بوڑھے جوان سارے آیا کرتے تھے، ان گلیوں میں کھیلا کرتے تھے. بالکل آج بالکل سنسان پڑی. دوستو یہ آج کا ولاگ تھا یہاں پہ، اور یہاں اکثر ہم نے دیکھا، وعلیکم السلام، یہاں پر اکثر ہم نے دیکھا یہ بچے ہیں، ان کے پاس بھی راشن ہے، اور یہاں پر بہت سارے ادارے کام کر رہے ہیں. وہ قدر نگر کی طرف ہمیں زیادہ تر ادارے والے لوگ نہیں ملے. یہاں پر ان لوگوں کی کافی بھرمار ہے، اور بہت سارے زیادہ آئے ہیں یہاں پر، خصوصاً الخدمت والے بھی ہیں، اور بھی بہت سارے ایسے لوگ جو کہ انفرادی طور پر جن کا کسی بھی فاؤنڈیشن کے ساتھ تعلق نہیں ہے، وہ بھی یہاں پہ آ کے لوگوں کی مدد کرتے ہیں، کوئی نقدی میں اور کوئی اسی طرح خوراک وغیرہ ان کو مہیا کر رہے ہیں.